आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन। आज की वीडियो हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ के ट्रिप का लास्ट वीडियो है, जिसमें हम आपको लेके जाएंगे बटाकुंडी से बाबूसर टॉप। पर्पज़ आपको यहाँ के खूबसूरत मनाज़र दिखाना, जैसा कि आप देख रहे हैं, और उसके बाद बेसिक पर्पज़ हमारा अचीव करना है कि हम काश स्नोफॉल को देख सकें। तो लेट्स गो, चलते हैं। और अगर आप लोग भी स्नोफॉल को एंजॉय करना चाहते हैं और खूबसूरत मनाज़र को फुली तौर पे एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे साथ रहिएगा। और सेकंड गुजारिश आप लोगों से ये है कि वीडियो काफ़ी लंबी वीडियो थी, बहुत कोशिश के बावजूद भी इसको जितना हम मिनिमाइज़ कर सके हमने किया, क्योंकि जितने खूबसूरत मनाज़र अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पे बख्शे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, उनको छोड़ा नहीं जा सकता था। तो जितना हो सकता था हमने किया। सो बी विद अस और एंजॉय करें हमारे साथ। और एक और बात कि हमारी काविशों को मद्देनज़र रखते हुए कि हम आपके सामने इतने खूबसूरत मनाज़र लेके आ रहे हैं, काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है इन सारी चीज़ों को कैप्चर करने के लिए, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो आपसे गुजारिश ये है कि आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, भूलिएगा कतई नहीं। आपकी इस हल्की सी उंगली की जुम्बिश से हमारी हौसला अफजाई होती रहेगी और हम आपके लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट लाने की कोशिश करेंगे। तो लेट्स गो अलॉन्ग विद अस। अगर आप इन बुलंद व बाला पहाड़ों की तरफ बगौर जायज़ा करें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको खुसूसी हसीन मनाज़र से नवाजा है। कहीं पे खुश्क पहाड़, कहीं पे बादलों से घिरे हुए पहाड़, कहीं पे बर्फ़ पोश चट्टानें, और हर तरफ अल्लाह पाक की कुदरत के हसीन मनाज़र बिखरे हुए हैं, जिससे आपकी रूह को, आपके जहन को बेशुमार तस्कीन मिलती है। नाजरीन, इस वक्त जहाँ से हम गुजर रहे हैं इसे लुलुसर झील के नाम से पुकारा जाता है। ये चारों तरफ से खूबसूरत पहाड़ों से कवर्ड है। कई पहाड़ बर्फपोश, जबकि कई पहाड़ अपनी खूबसूरती से लबरेज हैं। ये ऐसी जगह नहीं कि जहाँ से आप बस यहाँ से गुजर जाएं या अपनी गाड़ी पे बैठे हुए इस जगह को क्रॉस कर लें। ये अपनी खूबसूरती पे आपको मजबूर कर देती है कि आप अपनी गाड़ी को पार्क करें और कुछ देर यहाँ पे इस जगह को एंजॉय करें। देखने वालों के लिए अल्लाह की शान भरपूर तरीके से जलवागर होती है। जहाँ जून में हर तरफ चंद घंटे की मुसाफत, यानी यहाँ से चंद घंटे की मुसाफत पे भरपूर तरीके से गर्मी पड़ रही है, जबकि यहाँ पे ठंड का ये हाल कि हर छोटे से लेके बड़े तक ने जैकेट पहना हुआ है, और वो भी मामूली नहीं, सही गर्म वाले जैकेट्स। तो आपका दिल अल्लाह का शुक्र अदा किए बगैर नहीं रह सकता। इन खूबसूरत मनाजिर को आपका दिल चाह रहा होता है कि एक एक मंजर को आप अपने अंदर कैद कर लें। नाजरीन, जिस चीज़ की ख्वाहिश करके हम चले थे, स्नोफॉल, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें यहाँ पे स्नोफॉल दिखानी शुरू कर दी। गोया ये हमारा पहला स्टॉप था जहाँ पे हमें स्नोफॉल मिली, वो भी जून के महीने में। खैर, बच्चों ने खूब इंजॉय करना शुरू किया, चीखना चिल्लाना शुरू किया, क्योंकि वो अपनी लाइफ में पहली मर्तबा स्नोफॉल को एक्सपीरियंस कर रहे थे। यहाँ के खूबसूरत और हसीन मनाज़र को कुछ देर अपने दिलो दिमाग में कैद करने के बाद हमने फैसला किया कि आगे बाबूसर टॉप का सफ़र शुरू किया जाए। तो चलिए आगे बाबूसर टॉप की तरफ आपको लेकर चलते हैं। अल्लाह के अता करता इन खूबसूरत मनाज़र को देखते हुए हम फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह अपनी डेस्टिनेशन बाबूसर टॉप पहुँच गए। अपनी गाड़ी पार्क करने के बाद हमने यहाँ चहलकदमी करने का इरादा किया, ताकि यहाँ के इर्द गिर्द के बुलंद बाला बर्फपोश पहाड़ों और खूबसूरत मनाजिर को अपनी आंखों से देख सकें। जैसा कि आप देख रहे हैं कि बच्चों की खुशी दीद नहीं थी। ये खूबसूरत बर्फपोश पहाड़ इस जून के महीने में यहाँ से वॉक करते हुए हमने सोचा
کہ آگے گلیشیئر کی طرف جایا جائے۔ یہاں سے اس گلیشیئر تک جانے کا راستہ انتہائی دشوار تھا، جس میں آپ کو چھوٹے بڑے پتھر بے ترتیب طریقے سے پڑے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ گلیشیئر پر پہنچ کر ہمارے بچوں کے ساتھ ہر ٹورسٹ کی خوشی ایک دیدنی تھی۔ گو کہ اس گلیشیئر پہ کھیلنا تھوڑا خطرناک تھا، کیونکہ یہاں کی انتظامیہ کو چاہیے تھا کہ یہاں پہ تھوڑا فینس لگائیں، کیونکہ یہاں پہ بچے بوڑھے خواتین آتی ہیں، تو احتیاطی طور پہ یہاں پہ سائڈوں پہ ایک فینس لگانی چاہیے تھی، جو کہ مایوس کیا یہاں کی لوکل گورنمنٹ نے۔ بچوں نے اس جگہ کو خوب انجوائے کیا، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت دھوپ نکلی ہوئی ہے اور یہاں کے موسم کا آپ کو بالکل پتہ نہیں چلتا کہ کس وقت بادل آئے اور کس وقت بارش یا سنو فال شروع ہو جائے، کیونکہ آج جب ہم یہاں پہ آئے تو ہمیں پتہ چلا کہ یسٹرڈے یہاں پہ شدید قسم کی سنو فال ہوئی تھی۔ ہماری خواہش یہ تھی کہ ہم اس سنو فال کو انجوائے کر سکیں، یہی خواہش لے کر ہم یہاں آئے تھے، جبکہ ہمیں دھوپ کا سامنا کرنا پڑا۔ یہاں پہ ساتھ ساتھ کافی سارے ڈھابے بنے ہوئے ہیں، جہاں پہ آپ کو مختلف چائے، کافی، پکوڑا، ہر چیز آپ کو ایزیلی اویلیبل ہوتی ہے۔ جبکہ میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ یہاں پہ ایک فیسیلیٹیشن سینٹر ٹورسٹ کے لیے بنایا گیا ہے، جو کہ بہت اچھے طریقے سے بنایا گیا ہے، جس میں سیٹنگ بہت اچھے طریقے سے بنائے گی اور ہر چیز آپ کو فریشلی اویلیبل ہوتی ہے، اور ان ٹاپ آپ کو فری وائی فائی کی فیسیلیٹی پرووائڈ کی جاتی ہے۔ یہ وہ جگہ ہے فیسیلیٹیشن سینٹر جہاں سے خوبصورت مناظر میں نے کیپچر کرنے کی کوشش کی۔ الحمدللہ فائنلی اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوبصورت سنو فال سے نوازا۔ یہ میری بنا بن بھی رہی ہے کہ نہیں؟ بن رہی ہے بہت سارے ایریا میں۔ ہاں فائنلی اس جگہ سے بھرپور لطف اندوز ہونے کے بعد اور اپنا ہدف
حاصل کرنے کے بعد یعنی کہ سنو فال کو انجوائے کرنے کے بعد ہم نے فیصلہ کیا کہ واپسی کی طرف اپنے سفر کو شروع کیا جائے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے ہم اپنا واپسی کا سفر شروع کر رہے ہیں۔ یہاں کی لوکل انتظامیہ اور پولیس کافی کوآپریٹو اور اچھے طریقے سے آپ کے ساتھ بات چیت کرنے والے ہیں۔ یہ وہ چیک پوسٹ ہے۔ یہاں کی لوکل انتظامیہ نے اللہ حافظ کرتے ہوئے ہمیں خیر آباد کیا۔ اور سنو فال اس قدر تھی کہ واپسی میں بھی کافی دور تک سنو فال نے ہمارا ساتھ دیا۔ جتنے لوگوں نے کھایا نا سارے پروگرام راسن ہوتا گنی چائے دیر بدیر۔ ویسے تو اس ناردرن ایریاز کے وزٹ میں زیادہ تر دریائے کنہار آپ کے ساتھ ساتھ رہتا ہے، اپنے خوبصورت رنگوں اور شور سے آپ کو لطف اندوز کیے رکھتا ہے۔ آگے چلتے ہوئے آپ کو دریائے کنہار میں ہوتی رافٹنگ ایک عجیب اور خوبصورت منظر پیش کرتی ہے۔ یہ رافٹنگ ویسے تو کافی ایکسپینسو ہے، تقریباً پر ہیڈ 750 روپے چارج کیے جاتے ہیں، مگر اس میں جو بچے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا خطرناک ہو جاتا ہے۔ یہاں پر ہمارے بچے بضد تھے کہ ہم بھی دریائے کنہار میں اتر کر دریائے کنہار کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ ڈیپ واٹر تھا تو وہاں پہ ہم نے فیصلہ کیا کہ یہاں نہیں، جہاں پہ اس کی ڈیپتھ کم ہوگی وہاں پر ہم کچھ دیر رک کے دریائے کنہار سے انجوائے کریں گے۔ فائنلی یہ وہ اسپاٹ تھا جہاں پہ دریائے کنہار کی ڈیپتھ انتہائی کم اور صاف اور شفاف پانی تھا، تو ہم نے فیصلہ کیا کہ یہاں کچھ دیر رک کے بچوں کے ساتھ انجوائے کیا جائے۔ ناظرین، یہ وہ لمحات ہیں جو تا حیات آپ کی زندگی کا ایک اہم جزو بن کے آپ کی زندگی کے ساتھ رہتے ہیں۔ وقت تو گزر جاتا ہے بٹ یہ یادیں آپ کو ہمیشہ خوبصورت لمحات کی یاد دلاتی رہتی ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی یہ ہمارا خوبصورت سفر اپنے اختتام کو پہنچا، مگر جانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اپنے فیملیز کے ساتھ خوب گھومیں اور اپنی یادوں کو محفوظ کریں۔ اپنے ارد گرد اور اپنے ماحول کا خیال رکھیں، اور اگر آپ کو ہماری کاوش پسند آئی ہو
تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔